डॉक्टर साहब इसके बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे। अक्सर हमारी ख्वातीन जो हैं वो डिस्क प्रॉब्लम से जूझ रही है या वारियां कमरस डिस्क तकलीफ ये क्या डिस्क प्रॉब्लम पज रेस्ट कर दैट इज अ मिथ मतलब अगर एक्यूट डिस्क प्रॉब्लम तथ मज रेस्ट 1 वीक 2 वीक्स वनस किताब से लिख back related problems kamras dod asan which in our hospital is taken care by the neurospine magar as tich orthopedician tich manage karan back ache yath maz degenerative spine मतलब एज रिलेटेड डिजनरेशन या डिस्क प्रॉब्लम हां डिस्क प्रॉब्लम अक्सर डॉक्टर साहब अज्जि दोद छ क्या सन नाजरीन हम कित कन समझनी कि अज्जन क्या दोद छ कित कन छ गसान तो क्या क्या एहतियात पस करन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर ग्राउंड देखने के लिए। इस वक्त हम मौजूद हैं अमनदीप BR मेडिसिटीज श्रीनगर में। बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल है और आज हमने ये कोशिश की है कि हम खासकर आपकी सेहत का ख्याल रखते हुए आज करो कत अज्जन हुंद दोद वारिया लोग तिम परेशान यमन अक्सर जंगन दाग नरन दाग अज्जन आसान दाग या कमजोरी आसान आर्थराइटिस रिहार बाकी मामला अज्जन हंद तथ मुतलिक आज मौजूद डॉक्टर सईद शहनवाज सर। सड़ा सड़ा शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, ऑल वेल अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब सबसे पहले आप चूँकि यहाँ पे एज डॉक्टर काम कर रहे हैं अमनदीप में, सबसे पहले अपने बारे में बता दीजिए। आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि तुम कत बसान कित करू तलीम पत हासिल डॉक्टरी ओसा बनन स्टार्ट पे तो पत अज्जन हुन डॉक्टर बनन यह सठा मुश्किल काम सन नाजरीन वन तो गडनथ तो पानस मुतलिक डॉक्टर साहब। मे नाव डॉक्टर सईद शहनवाज। आई एम एक्चुअली रेजिडेंट ऑफ फ्रॉम सोपोर। अच्छा सोपोर। आई हैव डन MBBS फ्रॉम GMC Srinagar and MS orthopedics from GMC Srinagar, that is Barzullah. And later I have done fellowship in National Board in orthoplasty, FNB orthoplasty. That is मतलब ये a specialized course. मतलब it is a kind of super specialization for the joint replacement. ये मैं करमस पुणे पे पुणे में हॉस्पिटल तती करमस। So I am an orthopedician and a joint replacement specialist. तो डॉक्टर साहब डॉक्टरी ओसा स्टार्ट पढ़े बननुक शौक किन मतलब my first preference was actually engineering. अच्छा but kind of मतलब इस ऐसे social से रोज़ा मतलब better we have more inclined towards the MBBS. या पाने शु तो ये सा engineer I was more मतलब I was more stronger in mathematics and physics. अच्छा initially yeah. मतलब I was also selected in the NIT R&C but as I was selected for the MBBS also GMC, so everybody in my family like I was the first doctor in my whole your family yeah and relations yeah. अच्छा so I chose MBBS because of that. अच्छा तो डॉक्टर साहब डॉक्टर बने खतर चूँकि वनस तुम वार अमनदीप हॉस्पिटल्स मज एज सर्जन तो नाजरीन तुम वनो वनस बड़ बार सर्जन यम खासकर अज्जन अगर कत करो खुदा न खास्ता कंस ट्रामा गसान या कंस अड़िश फटान या कुछ जाए तकलीफ आसान तथ खतर डॉक्टर सईद शहनवाज साहब अस मौजूद। डॉक्टर साहब सबसे पहले एक कॉमनली वन तो इस अज्जि दोद यह क्या सन नाजरीन हम कित समझन कि अज्जन क्या दोद कित गसान तो क्या क्या एहतियात पज कर। मोस्ट कॉमनली वुचान गुड ट्रामा ऑर्थोपेडिक्स मज मेन मतलब फॉर डॉक्टर्स आल्सो इट इज ब्रेड एंड बटर सो गुड ट्रामा। अच्छा मतलब दैट इज वन थिंग अदर ब्या सह गो आर्थराइटिस मज मेन जो चीज ऑस्टियोआर्थराइटिस बीच रोमेटॉइड आर्थराइटिस यथ कशर पे वन रिहार ऑस्टियोआर्थराइटिस एज रिलेटेड डिजनरेशन या तथ सेकेंडरी काजेस तो तो दैट इज डिजनरेशन ऑफ द जॉइंट यथ मज मेनली इफेक्ट गसान नी इन कुट बी हिप। So these are the main मतलब इन main problems orthopedic related which comprise about more than I will say 90% of the problems. 90% लोगन उनके पास यही मसला होता है कि मुझे आर्थराइटिस बीच
back related problems. Kamras dod asan. Kamras dod asan. Which in our hospital is taken care by the neurospine. Magar as tish orthopedician tish manage karan backache. Yath maz yath degenerative spine. मतलब एज रिलेटेड डिजनरेशन या डिस्क प्रॉब्लम हाँ डिस्क प्रॉब्लम जो अक्सर डॉक्टर साहब इसके बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे अक्सर हमारी ख्वातीन जो हैं वो डिस्क प्रॉब्लम से जूझ रही है या वरियान आसान कमरस डिस्क तकलीफ ये क्या आसान अत मुतलिक वन तो साने नाजरीन थोड़ा ना डिस्क नॉर्मल कमरस अड्ज यथ वर्टिब्रा वन तमन मज बाग नॉर्मली कुशन इट इज ए मतलब काइंड ऑफ इंटरवर्टेबल डिस्क दोन अड्जन मज बाग विद एज हेकान मतलब वनस लिटरेचर वन मोस्ट कॉमन काज डिहाइड्रेशन कशर पे डिस्क वार वार गसान डिहाइड्रेट तम सम गसान पे यह पाने गसान डिहाइड्रेट कि इंसान ना विद एज विद एज इंसान प्रथ कुन मज वाटर अमन वाटर कंटेंट कम पे गसान वार वार मतलब डिसिकेशन पे डिस्क नेरान नेबर पे प्रेस करान नर्वन पे रेडिकुलर पेन तो डॉक्टर साहब यह डिस्क मिसाल के तौर अच्छा कह एहतियात या अच्छा कह मिसाल एक्सरसाइजेस तो आम इंसान समझुन नश डॉक्टर साहबस नश कि मे कित रोज पन सेहत ठीक पन अज्जि ठीक तमिस खतर क्या क्या एहतियात कॉमनली मिथ कि डिस्क प्रॉब्लम पे रेस्ट कर दैट इज ए मिथ That is a myth. मतलब अगर आज तो करना acute disc problem तथ में रेस्ट ये 1 week 2 weeks विकिन्स किताब से लिख it is proven मतलब only 1 or 2 weeks पच्चे मेन चीज तथ फिजियोथेरेपी तम पत एक्चुअली अगर तुम वो बाय लिटरेचर इट इज द फिजियोथेरेपी मतलब तह बैक मसल स्ट्रांग कर तह स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस कर तम सो तुम ये डिले कर अमिच प्रोग्रेस अमुक मतलब गो कि वन तुम मिथ हसा रेस्ट कर या बाकी मामला कर तो वन कित मिसाल के तुम वन विद एज हे गि मगर अत बचाव कि परहेज वन गुब गि तुलन निमित गम कर दीज आर द प्रिवेंटिव मेजर्स मेनली गुब मतलब यह दोनवेन मेल फीमेल दोनवेन खतर गुब गि कहें वो डॉक्टर साहब अड़ जिम कर या अड़ एक्सरसाइज कर वर्कआउट कर क्रिकेट गिंदान स्पोर्ट्स गिंदान तिमन खतर आसान ज्यादा नॉर्मली कह तथ मे बाकी कंडीशंस कह मतलब ये मतलब कमर कन अड़जन मज बाग जॉइंट फेसड जॉइंट वन तथ हेकान फ्रैक्चर गि मगर दैट इज वेरी अगर तुम वारिया स्ट्रेनस एक्सरसाइज करो नॉर्मली एक्सरसाइज दे आर बेनिफिशियल फॉर योर हेल्थ बेम बैक्स खतर फिजियोथेरेपी तथ स्पेसिफिक एक्सरसाइज मतलब बैक स्ट्रेचिंग बैक मसल स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज तम बेटर फॉर द बैक तम पजन इंसानस कर तुम वन कि हंग मंगे गोड कंसल्ट कर नफर फिजियोथेरेपिस्ट कंसल्ट कर एक्सरसाइज हेचना तम सुपरवाइजड कर पाने कहें तो डॉक्टर साहब खास कर स्पोर्ट्स रिलेटेड स्पोर्ट्स रिलेटेड गसान खुदा न खास्ता कंस इंजरी या कंस फुटबॉल गिंदान क्रिकेट गिंदान या बाकी गेम्स तो अगर तिमन इंजरी नी इंजरी गसान या शोल्डर या बाकी इंजरी गसान तथ मुतलिक क्या तिमन एडवाइजरी तो तिमन लोगन क्या पज करन तथ अगर स्पोर्ट्स इंजरी गस तथ इमीडिएटली डॉक्टर्स हावन तम कर क्लिनिकल एग्जामिनेशन गो वो तम हिस्ट्री पे वो क्लिनिकल एग्जामिनेशन तथ मे टेस्ट प्रथ कुन जॉइंटस खतर स्पेसिफिक टेस्ट यम सत पाई लगान कह इंपॉर्टेंट लिगमेंट मा छुनमुत पे तथ फर्दर MRI कर MRI सत पाई लगान पे कोरिलेट कर क्लिनिकली विद MRI बे पेशेंट्स क्या सिम्टम तम हिसाब से तथ मैनेजमेंट वनस मैनेजमेंट मोस्टली ऑर्थोस्कोपिक सर्जरीज स्पोर्ट्स रिलेटेड सैनिस हॉस्पिटल्स अमनदीपस मतलब दे आर ए काइंड ऑफ मिनिमली इन्वेसिव सर्जरीज ब्रोह ओपन गसान वनस प्रथ कुन जाए ऑर्थोस्कोपिक गसान मज ऑलमोस्ट प्रथ कुन जाए गसान अवेलेबल बे तथ मज लेटेस्ट गाइडलाइंस मतलब ब्रोह फॉर एग्जांपल नीस मज तह बोजम मिनिस्कल टियर ब्रोह मतलब वन तहन सेंटरन पे तथ कर मिनिसेक्टमी मतलब कि मिनिस्कस हाँ हना छुनमुत हाँ कड़ित आजकल लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज ये मज तथ रेपेयर कर वनस वर्ल्डस मज एक्सेप्टेड मतलब तह रेपेरेबल मिनिस्कल टियर तथ रेपेयर कर सैनिस हॉस्पिटल्स मज इन्वॉल्व इसलिए मतलब
میون وننُک مقصد چھُ یی کہِ اگر کٲنٛسہِ سپوٹس رِلیٹِڈ انجری باسہِ تٔمِس پَزِ اِمیٖڈیٹلی ہاسپِٹل یُن ڈاکٹر کنسلٹ کرُن سُہ وٕچھِ تٔمِس کلنِکلی وٕچھِس پتہٕ اگر تٔمِس باسہِ ضروٗرت چھِ MRI کرناے یا بیٚیہِ کانٛہہ ٹیسٹ ما آسہِ ضروٗرت تہٕ تَمے حِساب ہٮ۪کو أسۍ ٹرٛیٖٹمنٹ ڈاکٹر صٲب اگر کانٛہہ چھُ مِثال کے طور پر سپوٹس گِنٛدان بہٕ چھُس پانہٕ تہِ کرکٹ گِنٛدان حظ تہٕ کانٛہہ چھُ سپوٹس لور یا گِنٛدان چھُ پانہٕ تہِ یہِ گیمن منٛز حِصہٕ نِوان تٔمِس کِتھ کٔنۍ باسہِ فار ایٚگزامپٕل مےٚ چھِ اِنجری گٔمٕژ اَتھ چھا کینٛہہ سِمپٹمز آسان یا تٔمِس چھا کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ دگ وگ آسان یا اُسکو پین یا کُچھ تَتھ منٛز بیٚیہِ کُس کُس اِنجری چھِ کامن حظ بیٚیہِ اَتھ منٛز چھِ نیٖیَس منٛز چھِ کامن حظ مِنِسکل ٹِیر بیٚیہِ چھِ عام طور پر آسیو تۄہہِ یُس پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ آسہِ پاے ACL ٹِیر اینٹیٖریَر کرٛوٗشیٹ لِگمنٹ ٹِیر تَتھ منٛز چھِ پیشنٹس مینلی سِمٹم یُس آسان چھُ سُہ چھِ آسان اِنسٹیبلٹی گوٚو پیشنٹس باسہِ مےٚ چھُ کوٚٹھ ژَلان نیٖرِتھ دگ مطلب باسان دگ گٔے الگ نہ نیٖرِتھ مطلب تٔمِس چھُ باسان کہِ تٔمِس چھُ باسان یہِ کوٚٹھ مطلب اِنسٹیبلٹی یَتھ کوٚٹھ ہسا چھُ باسان پگاہ نیٖرِتھ ژَلان اچھا مطلب ہیٚرِ وَسنہٕ چھِ گژھان خاص کر ہیٚرِ وَسان چھُ باسان تٔمِس کوٚٹھ ہسا چھُ ژَلان مےٚ نیٖرِتھ یِتھٕے کٔنۍ چھِ اَسہِ شولڈرَس منٛز چھِ گژھان کیاہ چھِ اَسہِ عام طور پر یِم بالٲرٕز چھِ آسان یا تھرٛووٲرٕز چھِ آسان تِمن چھِ گژھان روٹیٹر کف ٹِیر یا چھِ گژھان مطلب یا چھِ گژھان سُہ شولڈر اِنسٹیبلٹی تَتھ منٛز چھِ مطلب کوٚٹ شولڈر ہٮ۪کان نیٖرِتھ ژٔلِتھ پَتہٕ ہٮ۪کان تَتھ منٛز کینٛہہ ٹِیر گٔژھِتھ یا فرٛیکچر گٔژھِتھ کینٛہہ معموٗلی فرٛیکچر ییٚمہِ سۭتۍ سُہ بار ہٮ۪کہِ نیٖرِتھ ژٔلِتھ تہٕ تٔمِس چھِ باسان اِنسٹیبلٹی مطلب تھرٛو کَرنہٕ یہِ چھِ تَس باسان کہِ مےٚ ہسا چھُ پھیُک ژَلان نیٖرِتھ ہیوٗ باسان تٔمِس باسان أمِس چھُ باسان پھیُک تہِ ژَلان نیٖرِتھ تہٕ ڈاکٹر صٲب اگر خۄدا نخواستہ یِژھ شِکایت چھِ کٲنٛسہِ سٲنِس کٔشیٖرِ منٛز تہٕ تِمن کیاہ پَزِ کَرُن تِمن چھا علاج اَتھ مُتعلِق یہِ مےٚ آلریڈی ووٚن تِمن پَزِ ہاسپِٹل یُن ڈاکٹرس ہاوُن تَمہِ پَتہٕ کَرَن تِم کِلنِکلی ٹیسٹ تَمہِ پَتہٕ اگر تِمن باسہِ MRI ضوٚرتھ MRI کَرناوُن تَمہِ پَتہٕ چھِ تَتھ تَمے حِسابہٕ اَسہِ وٕچھُن کہِ آپریشن چھا گۄڈٕ ضوٚرتھ تہٕ کُس ہیوٗ آپریشن چھُ ضوٚرتھ تہٕ تَمے حِسابہٕ چھِ تِمن علاج کَرناوُن گوٚو دیٹ میٖنٕز کہِ اگر کٲنٛسہِ سٔرجری ہٕنٛز ضروٗرت آسہِ تہٕ تِمن گژھِ سٔرجری تہِ اہن حظ تہٕ ڈاکٹرس تِمن ضروٗری ڈاکٹرس نِش واتُن ڈاکٹرس نِش ضروٗری تہٕ ڈاکٹر صٲب بیٚیہِ ؤنۍتو مےٚ خاص کر اگر أسۍ کَتھ کَرو یُس آرتھرایٹِس چھِ کامن چھِ ییٚتہِ کٔشیٖرِ منٛز سُہ تہٕ آرتھرایٹِس نِش بچنہٕ خٲطرٕ کیاہ خاص کر ایڈوایزری چھِ یا اگر وۄنۍ کٲنٛسہِ گوٚو ڈایگنوز کہِ أمِس ہسا چھِ آرتھرایٹِس تٔمِس کیاہ پَزِ کَرُن اَتھ منٛز چھِ مین حظ یُس ساروی کھۄتہٕ موسٹ کامن چھِ آسٹو آرتھرایٹِس سُہ چھِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ اٮ۪فیکٹ کران نیٖز تَمہِ پَتہٕ چھِ کران ہِپن اٮ۪فیکٹ تَتھ منٛز چھُ یُس اَسہِ لایف سٹایل چھُ مینلی یُس أسۍ کرٛاس لیگٕڈ چھِ بیٚہوان کرٛاس لیگٕڈ یُس مطلب سُہ پَتھر بیٚہوان زنٛگہٕ تھوڑا ڈاکٹر صٲب اگر أسۍ یُس تُہۍ وَنان چھُو کرٛاس لیگٕڈ سو دیٹ کہِ سٲنۍ ناظریٖن وٕچھان تَتھ سُہ چھُ مطلب أسۍ چھِ بیٚہوان حظ کُٹھ ؤٹِتھ یِتھ کٔنۍ بیٚہوان أسۍ پَتھر بیٚہوان مطلب یُس کُرسی پٮ۪ٹھ کِنہٕ پَتھر یُس أسۍ بیٚہوان اَمہِ سۭتۍ چھِ نی آرتھرایٹِس زیادٕ گژھان یُس مطلب کٲشِر کلچر أسۍ چھِ بیٚہوان یِتھ کٔنۍ زنٛگہٕ زٕ ؤٹِتھ حظ ٹھیٖک اِسلیے اگر تُہۍ ویسٹس منٛز وٕچھِو تِم چھِ زیادٕ تر بیٚہوان کُرسِیَن پٮ۪ٹھ یا صوفن پٮ۪ٹھ تَمہِ سۭتۍ چھِ نی آرتھرایٹِس گژھان پرٛوینٹ بیٛاکھ یُس مین چیٖز چھُ سُہ چھُ ویٹ اِنسان سُنٛد اچھا ویٹ گژھِ نہٕ ہُرُن کینٛہہ اَتھ چھِ ڈایریکٹ کوریلیشن آمٕژ وٕچھنہٕ کہِ یوٗت تۄہہِ ویٹ چھُ یہِ چھُ ڈایریکٹلی یوٗت ڈِجنریشن یوٗت ویٹ تۄہہِ بَڑِ تیوٗت گژھِ نیٖز گژھُن تیٖتیاہ ڈِجنریٹ پاسچر یا شۄنٛگنس منٛز یا وۄتھنس بیٚہنس منٛز تَتھ چھا کینٛہہ ایڈوایزری لوٗکن خٲطرٕ مےٚ آلریڈی ووٚن یُس أسۍ کرٛاس لیگٕڈ چھِ بیٚہوان بیٚیہِ چھُ مطلب اَتھ منٛز چھُ آمُت وٕچھنہٕ کہِ زیادٕ یُس مطلب أسۍ وَنو آز کل چھِ لوٗکھ ٹرٛیڈ مِل کران مطلب یہِ چھِ ریٖسنٛٹ اکھ آمٕژ مطلب سٹڈیٖز چھِ کہِ اگر ہسا تُہۍ اوٚور سٹرینس ایٚگزرسایز کٔرِو تَمہِ سۭتۍ تہِ چھِ ڈِجنریٹ گژھان زیادٕ اَتھ منٛز چھِ کٲشِر پٲٹھۍ تہِ یُس أسۍ برونٛہہ پٮ۪ٹھ ٲسۍ نہ وَنان برٛسک واک گوٚو کٲشِر پٲٹھۍ یُس تۄہہِ نارمل سپیٖڈ چھُ آسان تَمہِ نِش ڈبل سپیٖڈ مطلب دیٹ میٖنٕز کہِ اگر أسۍ 5 کِلوٗمیٖٹر چھِ پَکان اَسہِ پَزِ 10 پَکُن تی حظ مطلب نہ سپیٖڈ یُس اَسہِ نارمل سپیٖڈ آسہِ سُے گوٚو نا 5 کِلوٗمیٖٹر پٔر آور برٛسک واک برٛسک واک ڈاکٹر صٲب بیٛاکھ اکھ نی رِلیٹِڈ نا نی رِپلیسمینٹ رِلیٹِڈ چھِ واریاہن لوٗکن کینٛہہ خدشہٕ آسان کہِ یہِ گوٚژھ نہٕ کرناوُن کِہینۍ تہِ نہٕ اگر خۄدا نخواستہ کٲنٛسہِ نی چھِ پرابلم چھس کینٛہہ یِم چھِ وَنان کہِ یہِ نہ حظ گوٚژھ نہٕ کرناوُن کینٛہہ یہِ چھا لوٗکن خدشے مِتھٕے چھا کِنہٕ اَتھ مُتعلِق کینٛہہ رِیلٹی تہِ اگر تُہۍ کرنٹ لِٹریچر وٕچھِو اَتھ منٛز چھِ آمُت وٕچھنہٕ کہِ اگر تُہۍ سٔرجریٖز نِیِو نہ یِم تہِ تُہۍ سٔرجریٖز نِیِو مطلب آرتھوپیڈِک سٔرجری جنرل سٔرجریٖز ENT سٔرجریٖز نیوٗرو سٔرجریٖز اَتھ منٛز چھُ وٕنکیٚنس باے لِٹریچر کہِ نی رِپلیسمینٹ تہٕ ہِپ رِپلیسمینٹ خاص کر ہِپ رِپلیسمینٹ تہٕ نی رِپلیسمینٹ دے آر د موسٹ سکسیسفُل سٔرجریٖز تہٕ مطلب دۄنوَے
अत अगर तुम वो डॉक्टर राजेश मल्होत्रा HOD ऑर्थोपेडिक्स एम्स दिल्ली वैसे त्रो तमो मगर तुम वारियास कालस HOD तमो हिप रिप्लेसमेंट मज किताब लेचम तुम लेखान अत मज इट इज द ऑपरेशन ऑफ सेंचुरी मतलब 100 years मज लास्ट 100 years अत मज हिप रिप्लेसमेंट इज द ऑपरेशन ऑफ सेंचुरी मतलब इसलिए इट इज ए मिथ अमंग द पीपल कि हम सक्सेसफुल कहीं वुनस अगर तुम UK US मज वो दे आर डन एज डे केयर सर्जरीज डे केयर सर्जरी मतलब पेशेंट सुबह शाम घर अच्छा नी रिप्लेसमेंट हिप रिप्लेसमेंट सर्जरीज दे आर डन एज डे केयर सर्जरीज वुनस UK US अच्छा गो मतलब सो it is a myth कि हम successful rather they are the most successful surgeries right most successful surgeries most being only orthopedic surgeries मज कहीं अगर तुम नियो ओवरऑल सर्जरीज मतलब न्यूरो सर्जरी ENT सर्जरी सारे सर्जरी मज रिप्लेसमेंट सर्जरीज वुनस मान दे आर द मोस्ट सक्सेसफुल सर्जरीज। चलिए डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बात करने के लिए। तो आज के प्रोग्राम में हमने दावत दी थी डॉक्टर सईद शाहनवाज साहब BR अमनदीप BR मेडसिटी हॉस्पिटल के एक मायनाज सर्जन हैं। खासकर अगर ऑर्थोपेडिक रिलेटेड कोई भी इशू आपके साथ दरपेश है तो आप तो हेक्यू योर अमनदीप हॉस्पिटल श्रीनगर डॉक्टर सईद शाहनवाज साहब तुंस खदमत मज मौजूद तो यमो कर वरिया अहम कत खास कर तुंद सेहत हवाल आर्थराइट्स या बाकी यम मामलात अड़जन मुतलिक यमो कर तथ पे गहराई सान कत अ उम्मीद कि तुम ये प्रोग्राम सड़ा पसंद आमुत सड़ा शुक्रिया तुंद कश्मीर क्राउन वुचन खतर।